अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं हूँ राजा बिशारत और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल बिशारत स्पोर्ट्स। नाजरीन, आज की ये जो वीडियो है ये एक वीडियो नहीं है, ये पूरा एक ड्रामा है, पूरी एक फिल्म है। इसमें सरफराज अहमद की कहानी है, जैसे फिल्मों में होता है। सरफराज अहमद जिसको पानी लगाने पे बिठा दिया, कप्तानी से हटाया गया, पानी पिलाने पे बिठा दिया गया, प्लेयर्स ने गालियां निकाली, मैनेजमेंट ने कहा कि रिटायरमेंट का ऐलान कर दो, वो डटा रहा और किस तरह, और 2 साल के बाद जब वो आया तो किस तरह हीरो बन के आया। तो ये पूरी एक कहानी है, मैं इसकी आपको तफसील बताऊंगा। इसमें आखिर में क्या हुआ कि 15 रन से मैच रह गया, पाकिस्तान को जीतने के लिए 15 रन चाहिए थे और न्यूजीलैंड, आखिरी विकेट थी, न्यूजीलैंड को 1 विकेट चाहिए थी। तो मैच किसी के हक में भी जा सकता था, लेकिन फिर लाइट आड़े आ गई तो दोनों ने गनीमत समझा कि हमारी तरफ से इब्रार और खेल रहे थे नसीम शाह और 15 रन बनाने थे, न्यूजीलैंड को जो है 1 विकेट चाहिए थी। तो यूं जो न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज़ थी, ये 2 मैच थे और दोनों मैच ड्रा हो गए, तो सीरीज़ जो है ये ड्रा हो गई। लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं थी। जब तीसरी इनिंग्स पाकिस्तान ने खेली तो पाकिस्तान ऐसे लगता था कि आसानी से हार जाएगा। वजह उसकी ये बनी कि अब्दुल्ला शफीक 0 पर ही आउट हो गए। उसके बाद शाम का वक्त था तो मीर हमजा को भेजा गया नाइट वॉचमैन के तौर के ऊपर, और मीर हमजा भी जो है वो 0 के ऊपर आउट हो गए। तो 0 के ऊपर 2 आउट है हमारे, और तीसरे आखिरी दिन का खेल जो है वो शुरू होता है। और फिर बाबर आजम भी चले जाते हैं, इमामुल हक भी चले जाते हैं, शान मसूद भी चले जाते हैं, 5 खिलाड़ी आपके आउट हो जाते हैं। और ऐसे वक्त में सरफराज जो है वो सऊद शकील के साथ मिल के खेलता है। सऊद शकील तो उसको सिर्फ सपोर्ट दे रहे थे और सरफराज एक ज़बरदस्त स्ट्राइक रेट के साथ खेलता चला जा रहा था। और एक ऐसा वक्त आ गया कि पाकिस्तान बिल्कुल आसानी से मैच जीत सकता था। इस मौके के ऊपर सऊद शकील जो है वो आउट हुए। सरफराज ने सेंचुरी बनाई और उसकी सेंचुरी के बाद जो इमोशंस थे, जिस तरह उसने ज़मीन को कूटा, जिस तरह उसने चीखें मारी, जिस तरह उसने सजदा किया, ये एक फिल्मी सीन था। और होता भी क्यों ना। नाजरीन, आपको पता है कि सरफराज के साथ क्या हुआ। एक वक्त ये हुआ, अच्छा मैं आपको एक बात बता दूं कि बाबर आजम बहुत अच्छे कप्तान और बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, हमें उनसे कुछ नहीं। मोहम्मद रिजवान जैसा नेक आदमी और इतना बड़ा फाइटर भी बहुत बड़ी चीज़ है। लेकिन जो कुछ सरफराज के साथ हुआ ऐसा होना नहीं चाहिए था कि मैनेजमेंट ने उसको कई दफ़ा कहा कि रिज़ाइन कर दो। उसने कहा कि मैं रिज़ाइन नहीं करता। और फिर उसकी परफॉर्मेंस थी जिसकी वजह से वो 2 साल टीम के साथ था। यहाँ तक भी उसको जलील किया गया कि आपके पास बेंच में 6-7 खिलाड़ी बैठे होते हैं, एक बंदा जो आपका कप्तान रहा है सिर्फ उसी ने पानी पिलाने आना है, तो उसको पानी पर भी ड्यूटी लगाई गई, उसने वो भी की। आपने देखा होगा PSL के एक मैच में तो शाहीन ने एक बाउंसर मारा जो सरफराज के सर पे लगा, और शाहीन जब वापस जाने लगा तो सरफराज ने कहा कि यार मेरे सर पे बाल लगी है, कम से कम पूछ तो लो कि यार कैसे हो। एक कटसी होती है, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर होता है, जब आप दुश्मन टीम के साथ भी खेल रहे होते हैं, शोएब अख्तर भी था, वसीम अकरम भी था, तो ऐसा वाक़या होता तो बैट्समैन के पास जाके पूछते थे आप खैरियत से हैं या कुछ ऐसा। तो शाहीन ने बड़े गुस्से का इजहार किया, बहुत ज़्यादा गुस्से का इजहार किया। ऐसा नहीं होना चाहिए था। और रमीज़ राजा उस वक्त चेयरमैन नहीं थे, रमीज़ राजा उस वक्त कमेंट्री कर रहे थे। और जब मैच ख़त्म हुआ तो उन्होंने बाकायदा पूछा शाहीन से आके सरफराज क्या कह रहा था। तो उन्होंने कहा सरफराज जो है वो इस तरह की बातें कर रहा था, लेकिन ये पार्ट ऑफ द गेम है, पार्ट ऑफ द गेम बच्चे, ऐसे नहीं होता। एक बंदा है वो आपका पाकिस्तानी है, कोई इंटरनेशनल मैच नहीं हो रहा, अगर कोई ऐसा वाक़या हो गया तो 1-2 हमदर्दी के बोल बोल देने से कुछ नहीं होता था। फिर एक और मैच आपने देखा होगा कि जिसमें शादाब खान थे, ये बैट्समैन के बिल्कुल सामने फील्डिंग कर रहे थे और एक बॉल हवा में गया और सरफराज भी जो है वो गया कीपिंग के लिए, लेकिन जब शादाब आ रहा था तो शादाब ने कैच कर लिया और वो फिर बरसने लगा सरफराज अहमद के ऊपर कि तुमने कैच क्यों नहीं पकड़ा। ने कहा यार जब तुम आ रहे थे रास्ते में तो मैं जाके ज़रूर बीच में टकराता, लेकिन उस वक्त भी फिर कुछ तल्ख बातें हुई। यानी कि ये तो वो चीज़ें थी जो हमने रोज़ देखी,
اس کے بعد پس پردہ کیا ہو رہا تھا، لیکن یہ بندہ ڈٹا رہا۔ ایموشن تھے سرفراز احمد کے، اور جو وہ جائز بنتے تھے جس کے پیچھے جو ساری کہانی ہے آپ جانتے ہو، یہاں تک ہو گیا تھا کہ جو ایک دفعہ تو اس نے چیمپئن ٹرافی جتائی ہمیں، اور کھلاڑیوں نے سفید کوٹ پہنے اور بہت کچھ۔ اس کے بعد اگلے ورلڈ کپ میں جب انڈیا سے ہارے تو پھر بہت زیادہ جو ہے اس کے اوپر کرٹیسزم شروع ہو گیا۔ جو شعیب اختر تھے وہ تو اس کے اوپر ذاتی حملے کرنے لگے کہ اس کا پیٹ ایسے ہو گیا ہے، اس کا یہ ہو گیا ہے۔ وہ یونیفارم اس طرح کا تھا کہ پیٹ کے اوپر سے ہلکا رنگ تھا تو ایسے لگتا تھا۔ پھر پوری دنیا میں وہ ایک جو جمائی لیتے ہوئے ان کی تصویر تھی وہ وائرل ہوئی تھی، تو ہر بندہ جو ہے اس کا مذاق اڑا رہا تھا، لیکن اس نے کر کے دکھا دیا ایسا ایک کارنامہ ٹیسٹ میچ میں جو بہت عرصے کے بعد ہم دیکھے تھے۔ دوسری وجہ اس کی بیٹنگ کی یہ تھی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اظہر علی جو ریٹائر ہوئے، اور یہ شان مسعود ہیں جو بھی ہیں، سلمان علی آغا ہیں، سارے کے سارے، یہ ان کا سٹرائک ریٹ بہت سلو ہے، اور ان کے ہارنے کی ہماری وجہ بھی یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ ڈیفینسو ہوتے ہیں۔ تو پہلی دفعہ جو ہے سرفراز نے یہ کیا کہ وہ ایک اچھے سٹرائک ریٹ سے کھیلا۔ اس کے بعد آپ کو ایک اور بات کا ہوگا کہ اب یہ کہتے ہیں ہر دفعہ کہ مڈل آرڈر ہماری پرابلم ہے، مڈل آرڈر ہماری پرابلم ہے، ون ڈے میں بھی، T20 میں بھی، ٹیسٹ میں بھی۔ تو مڈل آرڈر میں جب آپ کو ایک ایسا بیٹسمین اویلیبل ہے تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ ناظرین، اب بات یہ کرتے ہیں کہ پاکستان یہ میچ جو ہے یہ ڈرا کیوں ہوا، پاکستان یہ میچ جیتا کیوں نہیں؟ تو صرف ایک ہی جواب ہے، وہ جواب یہ ہے کہ فاسٹ بالنگ۔ ہماری جو بالنگ ہے وہ انتہائی ویک ہو گئی ہے، کبھی ماضی میں ایسی نہیں ہوئی تھی۔ یعنی کہ میں یہ بات نہیں کرتا کہ وسیم تھا، وقار تھا، یا شعیب اختر تھا، یا عمران خان تھا، یا شاہین آفریدی ہے، یا عامر خان تھا، مطلب جو چھوٹے بالر آ جاتا تھا، کوئی ایک بھی، عبدالرزاق آ گئے، اظہر محمود آ گئے، ہم نے عظیم حفیظ کو کھلا دیا، طاہر نقاش کو کھلا دیا، مدثر نظر ایون، تو ایسی بری بالنگ نہیں تھی جیسی ہم کہ پورا میچ ہو گیا، پوری اننگ گزر گئی، فاسٹ بالر کے پاس وکٹ نہیں ہے۔ میچ کہاں سے خراب ہوا؟ 345 کے اوپر 9 آؤٹ ہے پہلے اننگز میں نیوزی لینڈ کے، اور 345 کے اوپر 9 آؤٹ ہیں آخری کھلاڑی ہے، اور وہ بناتے ہیں 104 رن، یعنی 345 سے لے کے وہ 450 لے جاتے ہیں، 449 جو ہے 449 سکور کر جاتے ہیں۔ جب آپ کا آخری کھلاڑی ہو، یہ جو اعجاز پٹیل آخری کھلاڑی کھیل رہے تھے، ان کا جو 38 کے قریب ان کا سکور تھا، یہ ان کا زندگی کا بہترین سکور ہے۔ ناظرین، آپ کے پاس فاسٹ بالر ہوں، آخری وکٹ ہو تو اس کو اور کیا چاہیے؟ جب فاسٹ بالر باؤنسر کرتا ہے، منہ کے اوپر جناب مارتا ہے، یارکر کرتا ہے، بندے ٹخنے بچائیں کہ سر بچائیں، اور اس کو دوڑتا ہوا ہی دیکھ کے آخری جو کھلاڑی ہیں ان کی ٹانگیں کانپتی ہے۔ لیکن ایسا کوئی کھلاڑی ہمارے پاس ہو تو نسیم شاہ، میر حمزہ، حسن علی ایڑی چوٹی کا زور لگاتے رہے، وہ نہیں آؤٹ ہوئے۔ ایسا نہیں ہوتا تھا پاکستان میں کبھی بھی۔ تو وہ جو 104 رن آخری کھلاڑی تک بنا جاتا ہے، وہ آپ کی انتہائی ناقص بالنگ۔ پوری سیریز میں ہم نے یہ دیکھا کہ جب سے شاہین انجرڈ ہوئے ہیں، کوئی اور بالر جو ہے ایسے لگتا ہے کہ ٹیسٹ میں قحط ہو گیا ہے، یا تو وہ ہے نہیں، اور اگر ہے تو مکمل فٹ نہیں، یا نسیم شاہ، حارث رؤف، کوئی بھی۔ تو یہ ہماری جو ہے انگلینڈ کے خلاف سیریز میں بھی ہار کی وجہ تھی، اور یہاں پہ بھی، اور ہماری جو ایک بہت بڑی خوش فہمی تھی کہ ہم فاسٹ بالر کی سرزمین ہے، وہ ساری چکنا چور ہو گئی۔ ناظرین، آپ کی خدمت میں پیش ہوتے رہیں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔